बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पहले दुनिया इसको एक समझ रही थी बस ठीक है चलने दो। जब पाकिस्तान ने अटैक किया, भारत के एयरबेसेस को तबाह किया और फेज 1 मुकम्मल किया और कहा कि अब अगले फेज का इंतजार करो, अगली डोज का इंतजार करो, तो फिर उसके बाद फिर दुनिया एक्टिव हुई। ज़ाहिर है एक दुनिया को खौफ है कि दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं और खुदा न खास्ता न्यूक्लियर हथियार इस्तेमाल हो सकते हैं। और पाकिस्तान ने तो जिस फोरम ने न्यूक्लियर हथियारों के इस्तेमाल का फैसला करना होता है उसकी मीटिंग भी बुला ली थी और इसलिए फिर दुनिया जो है वो एक्टिव हुई, अमेरिका जो है वो एक्टिव हुआ और उन्होंने राब्ते जो है वो शुरू किए और कहा कि जनाब आप इस चीज़ को आगे ना बढ़ाएं। अब आपने पाकिस्तान ने अटैक कर लिया है, पाकिस्तान ने बदला ले लिया है, अब आप इसको आगे ना बढ़ाएं। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि वो भारत जिसको अमेरिका यहाँ पे गुंडा रखा हुआ है इस खित्ते में अमेरिका ने, जिसके ज़रिए वो चाहते हैं कि वो चाइना को कमज़ोर करेंगे, तो भाई पाकिस्तान से यानी इंडिया से पाकिस्तान 7 गुना बड़ा जो है वो मुल्क है भारत। उसकी इकॉनमी देखें, उसके रिजर्व देखें, सारी चीज़ें देखें, उसके जो पाकिस्तान से 10 गुना ज़्यादा वो अपने डिफेंस के ऊपर पैसा खर्च करता है। अगर पाकिस्तान ने उनको लिटा दिया है, पाकिस्तान ने उनको चकरा के रख दिया है, तो इंडिया चीन को कैसे शिकस्त दे सकता है? तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त एक पाकिस्तान ने आज जो कुछ उनके साथ किया है और उनको याद रहेगा। अब मैं आपको एक चीज़ और बताऊं कि जब तक पाकिस्तान ने अटैक नहीं किया था उनके मीडिया का गरूर, तकब्बुर, लबो लहजा वो संभाले नहीं जा रहे थे, लेकिन जैसे ही पाकिस्तान ने अटैक किया तो उनके मीडिया वालों का भी दिमाग घूम गया। वो उनका मीडिया जो पहले ड्रामे कर रहा था, वो जब उन्होंने क्या किया कि वो अपने मुल्क में खुद ही मिसाइल चला रहे थे, खुद ही पटाखे चला रहे थे और कह रहे थे कि ये पाकिस्तान से आ रहे हैं, देखें हमारा एयर डिफेंस सिस्टम उनको नाकाम बना रहा है। और उनके रिपोर्टर्स खड़े होकर यूं कैमरे दिखा रहे हैं कि ये देखें ये मिसाइल जा रहा है, ये पटाखा जा रहा है, ये चीज़ जा रही है, ये चीज़ जा रही है। लेकिन जब पाकिस्तान ने वाकई किया, पहले तो ड्रामा कर रहे थे, पाकिस्तान ने किया तो क्यों नहीं उनके मीडिया ने दिखाया? क्योंकि आप नहीं दिखा सकते थे उस वक्त, कोई आपका रिपोर्टर चीज़ नहीं दिखा सकता था। बहरहाल ये बड़ी डेवलपमेंट हुई है, इस पर पाकिस्तान का कुछ देर में ऑफिशियल मौक़िफ़ आ जाएगा, देखते हैं पाकिस्तान के इस पर क्या मौक़िफ़ आता है। लेकिन जब हमने बदला ले लिया है तो एज ए पाकिस्तानी हम ये समझते हैं कि अमन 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 और इंसानियत का नुकसान नहीं होना चाहिए, चाहे उधर या इधर। उन्होंने पाकिस्तान पर हमला किया, पाकिस्तान ने जवाबी हमला किया और हम ये बात एज ए पाकिस्तानी समझते हैं कि ये जंग आगे नहीं बढ़नी चाहिए और अमन होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान के लिए ज़रूरी था कि एक बार पाकिस्तान उनको मज़ा चखाए, पाकिस्तान बताए कि हम जो है वो पुरअमन ज़रूर है, लेकिन अमन जिस तरह से इमरान खान ने अपने ट्वीट में कहा था कि अमन हमारी कमज़ोरी नहीं है। अब मिसाइल लॉन्च किए तो आपने वो नाम देखे होंगे कि वो मिसाइल वो हमला उन बच्चों, मासूम बच्चों के नाम था जिन बच्चों को इस हमले में पहलगाम के बाद भारत ने जो अटैक किया उसमें जिन बच्चों को शहीद किया गया उन बच्चों के नाम लिखे हुए थे। और पाकिस्तान ने जिस जज्बे से, देखें पाकिस्तान की फौज के जो जवान हैं, जो एयरफोर्स के जवान हैं, उन्होंने ज़ाहिर है वो तस्वीरें देखी पाकिस्तान के मासूम बच्चों, जिसमें जो इर्तिज़ा अब्बास 7 साल बच्चा, इतना खूबसूरत एक मासूम बच्चा, 3-3 साल के बच्चे और बच्चियां, उनकी जो तस्वीरें उन्होंने देखी तो जाहिर है उनका पहले भी जज्बा शहादत होता है, पहले भी एक अज़म होता है, पहले भी एक जुर्रत होती है, बहादुरी होती है। और जब आप इन बच्चों की तस्वीरें देखते हैं कि उन बेगुनाह बच्चों को शहीद किया गया तो फिर आपके जज्बे और बढ़ जाते हैं। और उन्होंने जिस जज्बे के साथ अटैक किया, भारत के एयर बेसिस को नुकसान पहुंचाया। मैंने जिस तरह आपको अर्ज किया, तीनों उनके डिफेंस एयर डिफेंस सिस्टम उसको पाकिस्तान ने नाकाम बनाया। उनके ड्रोन्स वो कहते थे कि आप इसको बिल्कुल नहीं रोक सकते, इसको बिल्कुल आप इनको नहीं पकड़ सकते, आप इनको नहीं देख सकते। पाकिस्तान ने उनके 77 से ज़्यादा ड्रोन जो है वो गिराए। और फिर जिस तरह से पाकिस्तान ने आज सुबह अटैक किया और जिस टारगेट को पाकिस्तान ने सेट किया, लॉक किया, उस टारगेट को अचीव किया और जितना उनका नुकसान हुआ। और आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान ने वीडियोस जारी की हैं, जहां जहां पाकिस्तान ने टारगेट किया है, जो जो उनकी चौकियां तबाह की हैं, पाकिस्तान ने एक बार अपनी बर्तरी साबित कर दी है। देखें भारत के मीडिया जो मर्जी चलाता रहे, भारत का मीडिया चलाता रहा कि F-16 पाकिस्तान का गिरा दिया 2 दिन पहले। पूरे इंटरनेशनल मीडिया ने उनका कहा कि यार ये क्या मीडिया है, वो कोई चीज नहीं दिखा सके, वो कोई पायलट नहीं दिखा सके। और फिर आप एक और चीज देखें, चले मान लेते हैं उनकी मीडिया की बात कि 2 जहाज गिराए होंगे, लेकिन जब उनकी फौज के लोग आकर ब्रीफिंग दे रहे थे, पूरी दुनिया को बता रहे थे, उन्होंने उसमें क्यों नहीं बताया कि हमने 2 जहाज गिराए हैं? उन्होंने तो नहीं कहा। क्यों नहीं कहा? भाई अगर आपने कोई पायलट पकड़ा था आप दिखा देते। पाकिस्तान ने तो जब अभिनंदन को पकड़ा था तो पाकिस्तान ने तो पूरी दुनिया को दिखाया था, पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को बताया था कि हाँ हमने इनका पायलट पकड़ा है। और इस वक्त जो है जो सूरत हाल है वो ये है कि आपने सुन लिया होगा, देख लिया होगा
کہ ٹرمپ کا ٹویٹ آیا ہے کہ امریکہ نے انٹروین کیا ہے اور انڈیا سے بھی بات کیا ہے, پاکستان سے بھی بات کیا ہے اور سیز فائر جو ہے وہ کروایا ہے. ابھی اس پہ ظاہر ہے پاکستان کا آفیشیل موقف جو بھی ہوگا وہ آ جائے گا, لیکن پاکستان نے بدلہ لینا تھا, پاکستان نے بدلہ لیا ہے, پاکستان نے مزہ چکھایا ہے, اپنے شہداء کا, بے گناہوں کے خون کا پاکستان نے بدلہ لیا ہے, اور نہ صرف بدلہ لیا ہے بلکہ اپنی برتری بھی ثابت کیا ہے. وہ تمام ٹیکنالوجیز جس کے اوپر بھارت بڑا انحصار کرتا تھا ان ٹیکنالوجیز کو شکست دی ہے, بتایا ہے کہ ہم ان کو شکست دے سکتے ہیں. اور اس لیے میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ چاہے وہ روس کا دیا ہوا ان کے پاس ایئر ڈیفنس سسٹم ہو, چاہے اسرائیل کے دیے ہوئے ڈرونز ہوں, چاہے فرانس کے دیے گئے ان کو رافیل ہوں, پاکستان نے ہر چیز کو شکست دی ہے. اور پاکستان نے ان کے اوپر جس طرح سے مطلب ایک پورا پاکستان نے آج جب حملہ کیا, پاکستان نے رات کی تاریکی میں نہیں کیا, چھپ کے نہیں کیا, پاکستان نے واضح طور پر بتا کے, ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا کہ جب پاکستان حملہ کرے گا تو ہمیں انڈیا کے میڈیا کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, پوری دنیا میں پاکستان کے حملے کی گونج سنائی دے گی. اور پھر وہی ہوا, پاکستان کے حملے کی گونج پوری دنیا میں سنائی دی گئی اور پوری دنیا فوراً ایکٹیو ہو گئی. پہلے دنیا اس کو ایک سمجھ رہی تھی بس ٹھیک ہے چلنے دو. جب پاکستان نے اٹیک کیا, بھارت کے ایئر بیسز کو تباہ کیا اور فیز 1 مکمل کیا اور کہا کہ اب اگلے فیز کا انتظار کرو, اگلی ڈوز کا انتظار کرو, تو پھر اس کے بعد پھر دنیا ایکٹیو ہوئی. ظاہر ہے ایک دنیا کو خوف ہے کہ دونوں نیوکلیئر پاورز ہیں اور خدا نخواستہ نیوکلیئر ہتھیار استعمال. پہلے دنیا اس کو ایک سمجھ رہی تھی بس ٹھیک ہے چلنے دو. جب پاکستان نے اٹیک کیا, بھارت کے ایئر بیسز کو تباہ کیا اور فیز 1 مکمل کیا اور کہا کہ اب اگلے فیز کا انتظار کرو, اگلی ڈوز کا انتظار کرو, تو پھر اس کے بعد پھر دنیا ایکٹیو ہوئی. ظاہر ہے ایک دنیا کو خوف ہے کہ دونوں نیوکلیئر پاورز ہیں اور خدا نخواستہ نیوکلیئر ہتھیار استعمال ہو سکتے ہیں. اور پاکستان نے تو جس فورم نے نیوکلیئر ہتھیاروں کے استعمال کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے اس کی میٹنگ بھی بلا لی تھی, اور اس لیے پھر دنیا جو ہے وہ ایکٹیو ہوئی, امریکہ جو ہے وہ ایکٹیو ہوا اور انہوں نے رابطے جو ہے وہ شروع کیے اور کہا کہ جناب آپ اس چیز کو آگے نہ بڑھائیں, اب آپ نے پاکستان نے اٹیک کر لیا ہے, پاکستان نے بدلہ لے لیا ہے, اب آپ اس کو آگے نہ بڑھائیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ بھارت جس کو امریکہ یہاں پہ گنڈا رکھا ہوا ہے اس خطے میں, امریکہ نے جس کے ذریعے وہ چاہتے ہیں کہ وہ چائنا کو کمزور کریں گے, تو بھائی پاکستان سے یعنی انڈیا سے پاکستان 7 گنا بڑا جو ہے وہ ملک ہے. بھارت, اس کی اکانومی دیکھیں, اس کے ریزرو دیکھیں, ساری چیزیں دیکھیں, اس کے جو پاکستان سے 10 گنا زیادہ وہ اپنے ڈیفنس کے اوپر پیسہ خرچ کرتا ہے. اگر پاکستان نے ان کو لٹا دیا ہے, پاکستان نے ان کو چکرا کے رکھ دیا ہے, تو انڈیا چین کو کیسے شکست دے سکتا ہے؟ تو یہ ایک بڑی زبردست ایک پاکستان نے آج جو کچھ ان کے ساتھ کیا ہے اور ان کو یاد رہے گا. اب میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں کہ جب تک پاکستان نے اٹیک نہیں کیا تھا ان کے میڈیا کا غرور, تکبر, لب و لہجہ وہ سنبھالے نہیں جا رہے تھے, لیکن جیسے ہی پاکستان نے اٹیک کیا تو ان کے میڈیا والوں کا بھی دماغ گھوم گیا. وہ ان کا میڈیا جو پہلے ڈرامے کر رہا تھا, وہ جب انہوں نے کیا کیا کہ وہ اپنے ملک میں خود ہی میزائل چلا رہے تھے, خود ہی پٹاخے چلا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یہ پاکستان سے آ رہے ہیں, دیکھیں ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم ان کو ناکام بنا رہا ہے, اور ان کے رپورٹرز کھڑے ہو کے یوں کیمرے دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ میزائل جا رہا ہے, یہ پٹاخہ جا رہا ہے, یہ چیز جا رہی ہے, یہ چیز جا رہی ہے. لیکن جب پاکستان نے واقعی کیا, پہلے تو ڈرامہ کر رہے تھے, پاکستان نے کیا تو کیوں نہیں ان کے میڈیا نے دکھایا؟ کیونکہ آپ نہیں دکھا سکتے تھے اس وقت, کوئی آپ کا رپورٹر چیز نہیں دکھا سکتا تھا. بہرحال یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اس پہ پاکستان کا کچھ دیر میں آفیشیل موقف آ جائے گا, دیکھتے ہیں پاکستان کے اس پہ کیا موقف آتا ہے. لیکن جب ہم نے بدلہ لے لیا ہے تو ایز اے پاکستانی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ امن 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 اور انسانیت کا نقصان نہیں ہونا چاہیے, چاہے ادھر یا ادھر. انہوں نے پاکستان پر حملہ کیا, پاکستان نے جوابی حملہ کیا, اور ہم یہ بات ایز اے پاکستانی سمجھتے ہیں کہ یہ جنگ آگے نہیں بڑھنی چاہیے اور امن ہونا چاہیے. لیکن پاکستان کے لیے ضروری تھا کہ ایک بار پاکستان ان کو مزہ چکھائے, پاکستان بتائے کہ ہم جو ہے وہ پرامن ضرور ہیں, لیکن امن جس طرح سے عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں کہا تھا کہ امن ہماری کمزوری نہیں ہے, نہ ہی ہمارے امن کی خواہش کو ہماری بزدلی سمجھا جائے. تو یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے, جو مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی ان پہ بات کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.